सही मुस्लिम में हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुफ्र व शिर्क और अल्लाह के बंदे के दरमियान फ़र्क नमाज का छोड़ देना है। मस्जिद नबवी के मिंबर पर अपने आखिरी खिताब में आपने लोगों को नसीहत की कि ए लोगो, नमाज के मामले में अल्लाह से डरो। लेकिन किस दर्जा अफसोस की बात है कि हमारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस काम की हमें नसीहत और वसीयत फरमाई, हम आज उसी काम से गाफिल हैं। अब नमाज के बारे में कुरान मजीद फुरकान हमीद में और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात की कुतब में बेशुमार हिदायत हैं, लेकिन हम सब की आज की वीडियो का मौजू वो आयात और अहादीस नहीं है, बल्कि आज के मॉडर्न दौर में नमाज की कुछ ऐसी करामात का जिक्र करना है कि जिसके विटनेस सैकड़ों हजारों नहीं बल्कि लाखों लोग हैं। और यकीनन ये वाक़यात जानकर आपको नमाज की अहमियत और फजीलत का अंदाज़ा मजीद ज़्यादा हो जाएगा। लेकिन दोस्तों, वीडियो की बाकायदा शुरुआत से पहले रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सबके सब्सक्राइबर्स बनना मत भूलिए, ताकि ऐसी इस्लामी, तारीखी और मालूमाती वीडियोस आपकी रोजमर्रा जिंदगी में शामिल रहें। दोस्तों, इंडोनेशिया दुनिया का सबसे बड़ा इस्लामी मुल्क है। एक इंडोनेशियन नौजवान जकार्ता की जामा मस्जिद के इमाम के पास आया और उनके सामने सवाल रखा कि मैं एक शदीद परेशानी में मुब्तला हूँ, आप मेरी परेशानी का हल बताइए। उस नौजवान ने बताया कि मैं नमाज अदा करने की गर्ज से मुसल्ले पर खड़ा था और क़याम की हालत में था कि अचानक मैंने देखा कि मेरी जाए नमाज से एक लंबा सांप गुजर रहा है और आगे बढ़ने की बजाय वो मेरी सजदागाह पे ही खड़ा हो गया। मैं क़याम की हालत में तिलावत करते हुए मुसलसल अपना ध्यान नमाज में रखना चाहता था, क्योंकि मेरा दिल मुझे मलामत कर रहा था कि तू अपनी जान के खौफ से अपने रब से गाफिल होता जा रहा है। वो नौजवान कहने लगा कि मैंने बहुत कोशिश की कि मेरी निगाहें उस सांप से हट सकें। मैं अपनी तिलावत को तूल देता रहा और अपने क़याम को बढ़ाता रहा, लेकिन वो सांप अपनी जगह से हटा ना। उसकी निगाहें मुसलसल मुझ पर जमी हुई थी, लेकिन उसकी किसी भी हरकत से मुझे ये नहीं लग रहा था कि ये मुझ पर हमला आवर होगा। मैं जब बाआवाज़ तिलावत कर रहा था तो वो सांप भी झूमने लगा, और जब मुझे मुकम्मल यकीन हो गया कि ये सांप अल्लाह के हुक्म से मुझे नुकसान नहीं पहुंचाएगा, तो मैं रुकू में चला गया। लेकिन जो ही मैं रुकू में जाने के लिए आगे झुका तो वो सांप पीछे की जानिब हो गया, और ऐन उसी लम्हे मुझे एहसास हुआ कि शायद अब ये मुझे काटने के लिए हमलावर होने लगा है। चुनाचे मेरा नफ्स मुझ पर गालिब आया और मैंने नमाज तोड़कर उस सांप को ख़त्म कर डाला। नौजवान इमाम मस्जिद से कहने लगा कि इस बात पर मेरा ज़मीर मुझे मलामत करना शुरू हो गया कि अल्लाह ताला पर तेरा ईमान बस इतना ही था कि तूने अल्लाह के सामने खड़े होने के आदाब बुला दिए और ज़मीन के एक कीड़े से डर कर नमाज तोड़ डाली। उस नौजवान ने इमाम मस्जिद से पूछा कि मुझे बताइए कि क्या मैंने एक गुनाह का अमल किया है। इमाम मस्जिद उस नौजवान की अपने दीन से इश्क और मोहब्बत देखकर मुस्कुरा उठे और रश्क करने लगे। उन्होंने उसे बताया कि कुरान करीम की एक आयत है जिसमें अल्लाह ताला ने एक इंसान की जान बचाने को पूरी इंसानियत की जान बचाने के बराबर करार दिया है। इसी तरह मुख्तलिफ अहादीस में इंसानी जान की हुर्मत और उसकी अहमियत के बारे में बेशुमार इरशादात मनकूल हैं। एक इरशाद का मफहूम है कि अगर तुम नमाज में खड़े हो और तुम्हारी माँ तुम्हें मदद के लिए पुकारती है तो फौरन अपनी नमाज तोड़ डालो। तो आपने यकीनन अपनी नमाज ख़त्म करके अपनी जान बचाई है, और जान बचाना एक एहसन और अफजल अमल है। लेकिन आपके वाक़े में जो चीज़ नोट करने की है वो ये है कि जब तक आप नमाज में मौजूद रहे उस सांप ने आप पर हमला नहीं किया। ये बजाते खुद नमाज की एक बहुत बड़ी करामत है। ख़वातीन और हज़रात, ये तो नमाज की एक करामत है। आपको ऐसा ही एक वाक़या फ़लस्तीन का बताते हैं कि जिसके बाकायदा मनाजिर भी मौजूद हैं, और ये वाक़या साबित करता है कि इस ज़मीन की तमाम मखलूक़ात चारों नाचार अल्लाह ताला के हुक्म की पाबंद हैं। दोस्तों, ये वाक़या फ़लस्तीन की एक सड़क पर पेश आया कि जहाँ पर नमाज का वक्त हुआ तो एक मुसलमान बेटे और बाप ने वहीं पर नमाज अदा करना शुरू कर दी, और ये मंजर देखकर इसराइली यहूदी आपे से बाहर हो गए और उन्होंने एक पालतू शिकारी कुत्ता उन बाप बेटों पर छोड़ दिया। वो शिकारी कुत्ता उन बाप बेटों के पास जाकर जोर जोर से भौंकने लगा और कदम आगे यूं बढ़ाता जैसे उनको काट खाने के लिए आ रहा है। ये मंजर देखकर बेटा खौफजदा हो गया, लेकिन बाप इंतहाई इत्मीनान और कामिल ईमान और यकीन के साथ अपनी नमाज अदा करता रहा। अत्तहियात पर बैठे हुए उसने जब अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु पढ़ा और अपनी अंगुश्ते शहादत बुलंद की, तो मौज़ाना तौर पर वो शिकारी कुत्ता वहीं पर मुअद्दब होकर उनके सामने बैठ गया और भौंकना बंद कर दिया।
اور یوں لگا کہ جیسے کسی غیبی طاقت نے اس شکاری کتے کی سرشت ہی بدل ڈالی ہے اور وہ ان باپ بیٹوں کے نماز ادا کرنے اور سلام پھیرنے تک وہیں زمین سے منہ لگائے مؤدب بیٹھا رہا۔ اور خواتین و حضرات، ہمارا اگلا واقعہ تو حال ہی میں انڈیا میں آیا ہے کہ جہاں پر مودی کے پیروکار اور ہندوتوا کے ماننے والے مسلمانوں کے اس قدر خلاف ہو چکے ہیں، ان سے تعصب اور نفرت میں اس قدر اندھے ہو چکے ہیں کہ قدرتی آفات اور بیماریوں کی ذمہ داریاں بھی مسلمانوں پر ڈالنے سے نہیں چوکتے۔ کورونا کے دوران بھی یہی صورتحال رہی کہ ملبہ مسلمان تبلیغی جماعت پر ڈالنے کی بھرپور کوشش کی گئی اور عالم یہ ہو گیا کہ مسلمانوں کو مار مار کر مساجد سے باہر نکالا جاتا رہا، مسجدوں پر تالے ڈالنا شروع ہو گئے، جبکہ اس کے برعکس مندروں میں لوگ جا جا کر پوجا پاٹ کرتے رہے اور کورونا سے بچنے کے لیے منتیں مانگتے رہے۔ یعنی مودی سرکار کو اگر مسئلہ تھا تو محض مسلمانوں کی نماز باجماعت سے۔ اس صورتحال کے دوران انڈین شہر جے پور کی ایک فوٹیج دنیا بھر میں وائرل ہوئی اور یہ ویڈیو شیئر کرتے ہوئے دعویٰ یہ کیا گیا کہ مسلمان جب اس مسجد میں نماز باجماعت ادا کر رہے تھے تو باہر پولیس اکٹھی ہونا شروع ہو گئی تاکہ مسلمانوں کو مار مار کر مسجد سے نکالا جا سکے، لیکن عین اس عمل کے دوران مسجد کے دروازے پر کہیں سے شیر آ کر بیٹھ گیا اور کسی کو آگے بڑھنے کی جرت نہ ہوئی۔ دوستو، اس فوٹیج کو اگر دیکھا جائے تو یقیناً اس کا رزلٹ اتنا کلیئر تو نہیں ہے، لیکن یہ ضرور کنفرم ہو جاتا ہے کہ یہ عمارت ایک مسجد ہی کی ہے اور اس کے دروازے پر شیر آ کر بیٹھا ہوا ہے۔ یہ منظر جے پور کے سینکڑوں شہریوں نے دیکھا اور اس کی گواہی بھی دی کہ عین اس وقت جب پولیس باہر اکٹھی ہونا شروع ہوئی تو یہ شیر کسی نامعلوم مقام سے مسجد کے دروازے پر آ کر بیٹھ گیا اور اس لمحے تک بیٹھا رہا جب تک کہ مسلمانوں نے مسجد میں نماز باجماعت ادا نہ کر لی، اور جب نمازی عبادت مکمل کرنے کے بعد مسجد سے باہر نکلنا شروع ہونے لگے تو یہ شیر اٹھ کر نامعلوم مقام کی جانب چلا گیا اور غائب ہو گیا۔ اب دوستو، اس مختصر سی فوٹیج کے بارے میں بھی سوشل میڈیا پر دو آراء ہیں۔ کچھ لوگوں کے مطابق یہ ویڈیو ایڈیٹڈ اور جعلی ہے اور سوشل میڈیا پر فیک نیوز ہی کا ایک حصہ ہے، جبکہ بہت سے لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ یہ ویڈیو شو کرتی ہے کہ اسلام دین حق ہے اور نماز اللہ تعالیٰ کا وہ حکم ہے کہ جسے قائم کرنے والوں کی حفاظت اللہ تعالیٰ خود کرتے ہیں اور اس کا بندوبست بھی کرتے ہیں۔ بہرحال اس معاملے پر آپ کیا رائے رکھتے ہیں، ہم سب کے ساتھ کمنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کیجیے گا۔ اور خواتین و حضرات، نماز کے حوالے سے آخری واقعہ جو اس کی کرامات کو ظاہر کرتا ہے، روس کے ایک ہوائی جہاز میں پیش آیا۔ اللہ کا ایک بندہ اس روسی ہوائی جہاز میں سفر کر رہا تھا کہ کئی ہزار فٹ کی بلندی پر اس کے دونوں انجنز کام کرنا چھوڑ گئے۔ جہاز کے پائلٹ نے حفاظتی نقطہ نظر سے فوری طور پر مسافروں کو حفاظتی سیٹ بیلٹ باندھنے کا حکم دے دیا۔ مسافروں نے جہاز کو ہچکولے کھاتے دیکھا تو انہوں نے چیخو پکار شروع کر دی۔ جہاز کے پائلٹ نے اپنے کو پائلٹ کو جہاز سنبھالنے کا کہا اور مسافروں کو تسلی دینے کے لیے کاکپٹ سے مسافروں کے کیبن کی جانب آیا۔ وہاں تو قیامت صغریٰ کا منظر تھا، لیکن اس کے حیرت کی انتہا نہ رہی کہ اسی دوران جب دوسرے لوگ اپنی جان کے ڈر سے چیخو پکار میں مبتلا تھے تو وہیں پر ایک شخص زمین کے ساتھ اپنا چہرہ لگائے انتہائی انہماک کے ساتھ کچھ خاص عمل کر رہا تھا۔ کبھی وہ اٹھتا اور کھڑا ہو جاتا اور کبھی وہ جھکتا اور کبھی دوبارہ زمین سے اپنے چہرہ لگا لیتا۔ جہاز کا وہ غیر مسلم پائلٹ بڑے انہماک کے ساتھ اسے چند منٹ تک دیکھتا رہا اور جب وہ شخص اپنے اس عمل سے فارغ ہوا تو وہ اسے کہنے لگا کہ جب تمام لوگ چیخو پکار کر رہے تھے تو تم اتنے مگن ہو کر یہ کیا عمل کر رہے تھے؟ اس مسافر نے مسکراتے ہوئے کہا کہ میں اپنے اللہ سے گفتگو کر رہا تھا اور نماز ادا کر رہا تھا۔ جہاز کے پائلٹ نے اسے پوچھا کہ تم نے اپنے رب سے کیا بات کی ہے؟ اس مسافر نے جواب دیا کہ میں نے اپنے رب سے اس جہاز کی سلامتی اور حفاظت کی التماس کی ہے اور تم فکر نہ کرو، یہ جہاز بحفاظت اپنی منزل تک پہنچ جائے گا۔ پائلٹ اس شخص کے تیقن اور اعتماد سے بہت متاثر ہوا اور واپس کاکپٹ میں چلا گیا۔ پائلٹ یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ جہاز کے دونوں انجن کام کرنا شروع ہو چکے تھے اور جب بحفاظت جہاز زمین پر لینڈ کر گیا تو وہ سیدھا اسی مسافر کے پاس آیا، اس کے ساتھ ایک قریبی مسجد میں چلا گیا اور دائرہ اسلام میں داخل ہو گیا۔ خواتین و حضرات، یہ خوبصورت اور ایمان افروز مناظر آپ خود اپنی آنکھوں سے ملاحظہ کیجیے۔ تو دوستو، یہ تھی نماز کی کرامات کے حوالے سے ہم سب کی آج کی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے اور ایسی ہی خوبصورت ویڈیوز فیوچر میں حاصل کرنے کے لیے ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہم سب کے سبسکرائبرز بھی بنیے۔ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی، ہم سب کے ساتھ جڑے رہیے۔